थैंक यू वेरी मच नाज़रीन, आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन मेरे साथ मौजूद हैं वेल नोन स्कॉलर हैं, इल्म आदाद के माहिर हैं, माहिर नजूम हैं और बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन के बहुत अच्छे टीचर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपका भी बहुत शुक्रिया रिजवान साहब। डॉक्टर साहब हम सुनते आ रहे थे कि इमरान खान जो है ना वो जेल में एक दिन नहीं निकाल सकता, वो टूट जाएगा, वो उसके आसाब इतने, वो बंद जगह पे रह नहीं सकता, लेकिन हम देख रहे हैं कि इमरान खान डट के जेल काट रहा है। मुझे ये बताएं कि आखिर कौन सी ऐसी चीज़ है जो खान साहब को टूटने नहीं दे रही? इमरान खान साहब को सबसे पहले जो उनके फॉलोअर्स हैं, जो लोग इमरान खान को समझ चुके हैं, उनकी दुआएं, सबसे पहली बात तो ये। दूसरा ये है कि इमरान खान जो है उसको बहुत सारे लोगों की जो है ना वो ब्लेसिंग्स, पाकिस्तान से बाहर जो बैठे हैं वो भी हैं, बहुत सारे लोगों को फ़ायदे भी हुए हैं, बहुत सारे लोगों को ज़ाहिर नुकसान भी होते हैं। मगर रूहानी हिसाब से अगर हम देखते हैं तो इमरान खान को जो रूहानियत वाले मामला थे ना, वो अब लोग हंसेंगे जी इमरान खान तो प्ले बॉय थे और ये था और वो था। भाई चोरों कुतब भी तो सुनी है ना बात। जी जी, चोर होता है फिर कुतब भी बन जाता है। इमरान खान खैर कुतब तो नहीं है, उस दर्जे पे तो कोई भी नहीं फायद होता। मगर ये है कि इमरान खान की जो है ना वो है, आप समझ लें कि ट्रांसफॉर्मेशन है और काफ़ी ज़्यादा उसका जो उसका इस वक्त खान साहब का जो एनर्जी पैटर्न है ना उस उनके ऑरा का, वो स्ट्रॉन्ग डे बाय डे स्ट्रॉन्ग हो रहा है। और रीज़न उसका ये है कि जो प्लैनेट्स उनके जो हैं इमरान खान साहब के, उनके जायचे के अंदर उनके कलर्स जो है ना वो स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं और वो रूहानियत से रिलेट कर रहे हैं। प्लस ये कि शऊर जो दे दिया ना इमरान खान ने लोगों को सोचने समझने का। लोग कहते हैं बदतमीज़ी करते हैं लोग, मगर ये है कि ये लोगों को जो समझ और सोशल मीडिया की जो इन्होंने यूजेज की है उसकी वजह से जो लोगों को समझ आई है, मकबूलियत का ग्राफ बढ़ रहा है। और फिर एक जद्दोजहद है इमरान खान की, 26 साल की एक पूरी जनरेशन है जो तैयार हुई है। जो 26 साल का बच्चा है इस वक्त वो इमरान खान के साथ है। तो लीडरशिप की क्वालिटीज़ तो हैं इमरान खान के जायचे के अंदर। अगर हम क्रिकेट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, आप देख लें 92 का वर्ल्ड कप है, उसके अलावा शारजा कप जो है वो है, और बहुत सारे जो हैं वो इनके उसके ऊपर क्रेडिट के ऊपर हैं चीज़ें, लीडरशिप क्वालिटीज़ जो हैं वो। और जायचे के हिसाब से हम देखते हैं तो इनका जो मार्स है वो अच्छी पोजीशन में है। उस मार्स जो है वो स्ट्रेंथ को ज़ाहिर कर रहा है। इनर स्ट्रेंथ जो है वो हम पढ़ते हैं, जो थॉट है हमारी वो हम पढ़ते हैं मून से। मून भी अच्छी पोजीशन में बैठा हुआ। तो इमरान खान ने सोच ली है कि कोई कुछ करे ना करे, मैंने जो करना है मैंने वो कर लेना है। तो जो सोच है इमरान खान की, उसकी वजह से और दुआओं की वजह से इमरान खान स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। डॉक्टर साहब इमरान खान किसी लेवल पे डील कर सकता है? इमरान खान सिर्फ एक लेवल पे डील करेगा। मैंने पहले भी कोई वीडियो की थी, जहाँ पे उसको लगेगा कि उसकी कौम का कोई फ़ायदा हो रहा है, वो डील करके शायद पीछे हट जाए या कुछ कोई इस तरह की बात हो सकती है, क्योंकि मून उसका स्ट्रॉन्ग है। वो जो सोच रहा है बंदा वो करेगा। वो अगर डील करेगा, पाकिस्तान से बाहर जाने के प्लैनेट्स उनके जो हैं वो एक्टिव नहीं है, यानी ट्रैवलिंग के प्लैनेट्स जो हैं खान साहब के, वो मैं देखता हूँ वो एक्टिव नहीं है। हाँ ये है कोई कॉम्प्रोमाइज़ अगर कौमी लेवल के ऊपर, कौमी मफाद में जिसको कहते हैं वो करना चाहे तो वो शायद कर लें। वसी तर कौमी मफाद में, वो जो वसी तर कौमी मफाद सारे जो पॉलिटिशियंस बोलते हैं, इमरान खान साहब जो हैं अगर वो करेंगे तो ही विल मे बी मीन इट। मगर ये है कि कोई बहुत ही मतलब कहना चाहिए ना कि जी जिस तरह से भाग जाना, दौड़ जाना, गायब हो जाना मंजर आम से, वो नहीं है जी। डॉक्टर साहब दो सवाल हैं, इकट्ठे कर लेता हूँ मैं। आरफ अलवी की तरफ से खान की मदद हो सकती है या कोई बैरूनी ताकत जो है वो इमरान खान की मदद कर सकती है? इमरान खान का ना 9वां घर अच्छा है। उस इमरान खान साहब को बैरूनी ताकत की तरफ से मदद मिलेगी। जो सवाल जिनका आपने किया है उस तरफ से मुझे को ख़ास, मैंने आपकी वीडियो पहले भी आपके साथ की थी, मैंने उसके अंदर भी अर्ज़ किया था, मेरे ख्याल 2 महीने हो गए इस बात को जी कि उस तरफ से यानी अंदर से ना मोहतरम सदर की तरफ से कोई हेल्प मिलती हुई नज़र एज सच नज़र नहीं आएगी। डॉक्टर साहब अक्टूबर का महीना शुरू होने जा रहा है, फिर सूरज ग्रहण भी आ रहा है और चांद ग्रहण भी आ रहा है। अक्टूबर के महीने में आपको क्या नज़र आ रहा है? कोई बड़ी तब्दीलियाँ हो सकती हैं? रिजवान साहब आज किस दिन 22 सितंबर को रिकॉर्ड कर रहे हैं जी 22 सितंबर, ठीक है जी। आज का दिन 22, 23, 24 यानी एक हफ़्ता जो है वो इम्पोर्टेंट है। उसके अंदर कुछ चेंजेस आपको, क्योंकि प्लानिटरी पोजीशन चेंज हो रही है।
اچھا اب یہ یہاں پہ نا ویورز سمجھ لیں 5 سے 7 دن میں پلانٹس کی پوزیشن چینج ہوگی. اس دوران بھی کوئی بڑا انسیڈنٹ ہو سکتا ہے پاکستان کی پالیٹکس سے ریلیٹڈ, ورلڈ پالیٹکس سے ریلیٹڈ, پلس اس عرصے کے بعد جب ہم پری ایفیکٹس کو میچور کرتے ہوئے نظر آتے ہیں لونر اور سولر ایکلپس کے, تو اس کے اندر بھی 1 ہفتے سے 10 دن کے اندر پھر آپ کو کوئی چیز جو ہے وہ نظر آئے گی. نہیں 2 ہفتے امپورٹنٹ ہیں ہمارے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ہم سنتے آ رہے ہیں عمران خان کے ساتھ غیبی مدد ہے, اس کے ساتھ روحانی مدد ہے, اس کے ساتھ پتہ نہیں کون سی طاقتیں ہیں. آخر یہ وہ جو لوگوں کی دعائیں ہیں یا اس کے علاوہ بھی کوئی بشرا بھی کوئی خاص مدد فراہم کر رہی ہیں؟ سب سے بڑی مدد اللہ کی ہوتی ہے, اللہ کی مدد ہوتی ہے, اللہ کے حبیب کی نظر کرم ہونی چاہیے, پنجتن پاک کا سایہ ہونا چاہیے. کوئی جو ہے اس سے بڑا کام نہیں ہے. دعا انسان اللہ سے کرتا ہے, ٹھیک ہے, تو جو دعائیں مستجاب ہوتی ہیں وہ اپنا رنگ دکھاتی ہیں. عمران خان نے کوئی اچھا کام کیے ہوں گے جن کے ساتھ, یا جو لوگ سمجھتے ہیں, کیونکہ دیکھیں ہیلتھ کارڈ کا تو اجرا انہوں نے کیا. بہت سارے لوگوں نے مجھے بھی فون کر کے کہا جی اس نے یہ کام کیے, اس نے یہ کام کیے, پناہ گاہیں بنائیں. ان کے اوپوننٹس جو ہیں وہ نہیں سمجھتے اس چیز کو, مگر ان چیزوں کی جو ہے نا ویو لینتھس وہ انسان کے اورا کو, انسان کے جو ہاروسکوپس ہیں نا ان کو اسٹرینتھن کرتی ہیں. دعائیں ہیں عمران خان. میں پھر وہی بات کروں گا کہ قدرت جو ہے وہ اس وقت راضی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے, کیونکہ 9th ہاؤس سے ہم پڑھتے ہیں اللہ کی رحمت کا گھر. بہت سارے لوگ نہیں بھی پڑھتے, مگر میرا جو طریقہ کار ہے 9ویں گھر سے اللہ کی رحمت پڑھنی ہوتی ہے, وہ اسٹرانگ ہے ان کا. بالکل ٹھیک ہے. 3-4 بڑی پارٹیز ہیں جو گورنمنٹ بنا سکتی ہیں, تحریک انصاف, پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون, MQM, چلیں کر لیں, وہ ایک صوبے کی جماعت ہے. آپ کو ان میں سے کس کا مستقبل ذرا بہتر نظر آ رہا ہے؟ پھر نام لیجیے گا. تحریک انصاف, پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون, MQM. جماعت اسلامی, پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی, یہ 3 پارٹیز جو ہیں یہ آپ کو مین اسٹریم پالیٹکس میں نظر آئیں گی. وعدے وعید جو بھی ہوئے ہیں وہ پولیٹیکل چیزیں ہیں. میں ذائچے کے حساب سے بات کرتا ہوں. مجھے یہ 3 پارٹیز جو ہیں یہ آپ کی, اور ظاہر ہے وہ جو MKM کا ہے وہ تو ان سے تو خیر آپ نہیں, مطلب آپ ان کو پسند کریں یا ناپسند کریں وہ تو ناگزیر ہیں سندھ کی سیاست کے لیے, خاص ایک جگہ کے لیے. یہ 3 بڑی پارٹیز جو ہیں. بڑا اہم سوال, مہنگائی کم ہوگی یا عوام کی درگت بنتی رہے گی؟ دوسری والی بات ٹھیک ہے. اچھا جی, مطلب عوام کے لیے اچھی خبر فی الحال نہیں ہے. نہیں جی, ایسی کوئی میں مطلب وہ لالی پاپ, کیونکہ میں آپ کو پالیٹکس میں تو نہیں ہوں کہ میں لالی پاپ دے دوں, ایسا کچھ نہیں ہے. اور ان کو برداشت کرنا پڑے گا ہمیں. یہ سال نومبر میں شاید کوئی چھوٹا موٹا دکھاوے کے لیے ہمیں ریلیف مل جائے, اور اس کے بعد پھر 24 عذاب کا سال, 25 آدھا پھر عذاب کا سال, پھر ہمیں عادت پڑ جائے گی. پھر ہمیں عادت پڑ جائے گی. نواز شریف نے بڑی ایک دھواں دار تقریر کی. انہوں نے کہا کہ فیض اور باجوہ کا احتساب ہونا چاہیے. کیا احتساب ہو سکے گا ان دونوں کا؟ نہیں جی, لاؤڈ اینڈ کلیئر نہیں. بس یہ نعرہ یہ نواز شریف کی واپسی کا جو انہوں نے لگایا ہے. وہ میں نے آپ کو کہا ہے کہ راہو اور کیتو ایکٹیو ہیں کہ واقعی کچھ مطلب جو دیکھنے میں نظر آ رہا ہے ویسا اصل میں نہیں ہے. یہ پیچھے کچھ اور معاملات ہیں, وہ اللہ بہتر جانتا ہے, یا پھر جو ہمارے ناخدا ہیں وہ جانتے ہیں. ڈالر کے ریٹ میں کوئی کمی نظر آ رہی ہے؟ وہ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں, ڈالر نیچے آ رہا ہے, لایا جائے گا, تھوڑا سا اور نیچے آئے گا. وہی والی بات ہے, نومبر تک جو ہے نا وہ کھینچ کے اس کو کریں گے کچھ نہ کچھ اور پھر اوپر پھر بس اللہ مالک ہے. ہاں جی, پھر یہی ہے. بس پھر جب کچھ نہیں ہوتا تو پھر ہم یہی کہتے ہیں کہ اللہ مالک ہے. تو اللہ تو واقعی مالک ہے. برین ڈرین ہو رہا ہے پاکستان سے, دکھ کی بات ہے. کتنے لوگ چلے گئے. دنیا کی شاید سب سے بڑی ہجرت اس وقت جو ہے نا وہ پاکستان سے ہو رہی ہے, وچ از ناٹ گڈ. بہرحال ہم کیا کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحب نے یہ آخری 2 باتوں کے اوپر ڈرا دیا ہے کہ درگت بننی ہے اور اس کے بعد ہمیں عادت ہو جائے گی. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر, پاکستان کی عوام پر رحم فرمائے اور ہمیں جو ہے کوئی اچھی اور سچی لیڈرشپ دے جو اس ملک کا سوچے, جو اس عوام کا سوچے, نہ کہ اپنے پیٹ کا سوچے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.